علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما۔ ہر قسم کی حمد و ثنا، تعریف، کبریائی، بڑائی اللہ وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے، لاکھوں اور کروڑوں درود و سلام امام الانبیاء حبیب کبریا صدر العلا شمس الضحیٰ بدر الدجا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وبارک وسلم کی ذات اقدس و مقدس و مطہرہ پہ۔ محترم اور مکرم بھائیوں، بزرگوں، دوستوں، عزیزوں، اللہ کریم کا بڑا ہی فضل و احسان ہے کہ جو ذات عظیم ہمیں توفیق دیتی ہے، ہم اس کے گھر میں حاضر ہوتے ہیں، اللہ کے حضور سجدہ ریز ہوتے ہیں۔ دعا فرمائے اللہ اس توفیق میں مزید برکت عنایت فرما دے، اور مالک ہم سب کو نہ صرف 5 وقتہ نماز بلکہ تہجد اور اشراق کی پابندی کی بھی توفیق نصیب فرما دے، اور نہ صرف عبادات بلکہ معاملات میں بھی اللہ اور اس کے رسول کی پیروی کی ہمیں توفیق حاصل ہو جائے۔ رب العزت ہماری دنیا بھی بہتر فرما دے، آخرت بھی بہتر فرما دے، آمین یا رب العالمین۔ آج کے اس مختصر سے وقت میں اور اہم ترین نشست میں جو خطبہ جمعہ کے حوالے سے ہوتی ہے، ہم انشاءاللہ العزیز
कुरान मजीद की सूरा अज़्ज़ुमर 24वां पारा और सूरत का छठा और पारे का तीसरा रुकू जो है उसका तर्जुमा देखेंगे, पढ़ेंगे, समझेंगे, सीखेंगे और इसमें रब्बुल इज़्ज़त ने हमें किन हिदायत से नवाजा है वो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ जानने की कोशिश करेंगे। सूरह ज़ुमर जो है इसके बारे में पहले भी कई दफ़ा तज़किरा हुआ है। जो अहबाब तफसीर पढ़ते हैं, तर्जुमा पढ़ते हैं, ज़ौक़ रखते हैं इस बात का, वो जानते हैं कि ये सूरह मुबारका उन सूरतों में से एक सूरह मुबारका है कि जो तौहीद के हवाले से, अक़ीदा तौहीद के हवाले से बड़ी पुख्ता सूरतें, बड़ी सॉलिड किस्म की बातें अल्लाह ने इसमें करके अक़ीदे की मजबूती की तरफ ख़ास तवज्जो दी गई है। मेरा दिल तो ये चाहता था कि इस सूरह मुबारका को शुरू से लेकर आखिर तक पढ़ें, लेकिन चूँकि आगे रमज़ान मुबारक का मुक़द्दस महीना भी शुरू हो रहा है, उसमें ज़रा मुख्तलिफ़ किस्म की बातें ज़रूरी होती हैं, क्योंकि बहुत सारे हमारे भाई सिर्फ रमज़ानी मुसलमान होते हैं, रमज़ान में ही मस्जिद में आना नसीब होता है। तो जब वो आ जाएं तो फिर कोशिश करनी चाहिए कि चले कोई बात ऐसी ज़ुबान से निकल जाए कि जो उनके लिए अगला पूरा साल जो है वो मस्जिद में आने का ज़रिया और सबब बन जाए। इसलिए हम इस सूरह मुबारका को शुरू नहीं करते, रमज़ान के बाद फिर अल्लाह तौफीक देंगे तो पढ़ेंगे। ये एक रुकू जो है इसको मैं ज़रूर पढ़ना चाहूँगा। ये रुकू हम इंशाअल्लाह पढ़ेंगे और आखिर में माह शाबान और ख़ास तौर पे ये निस्फ शाबान जो है 15 शाबान मेरा ख्याल है आज ही है, ये शब बरात जिसे कहा जाता है, तो उस हवाले से इस रुकू में से हमें कुछ चीज़ें मिलेंगी कि उस हवाले से भी बात आएगी इंशाअल्लाह। अल्लाह करीम ने इस रुकू का जो आगाज़ होता है ना, उसमें खिताब फरमाया है अपने उन बंदों को जो गुनाह कर करके अपने ऊपर जुल्म ढाए बैठे हैं, जो अल्लाह की नाफरमानियों से आलूदा हो चुके हैं। रब्बुल इज़्ज़त ने अपने उन बंदों को अपनी रहमत की उम्मीद दिलाई है। फरमाया कि तुम भी मेरी रहमत से मायूस ना होना। जो नेकोकार हैं, जो अल्लाह के बरगजीदा हैं, जो रब्बुल इज़्ज़त के प्यारे हैं, वो तो इंशाअल्लाह रहमत के मुस्तहिक है ही। इसमें अल्लाह ने खुशखबरी सुनाई है उन लोगों को कि जो बेचारे भटके हुए हैं। फरमाया कि परेशान तुम भी ना होना, मायूस तुम भी ना होना, मेरे पास आओ, मैं बख्शूंगा भी, रहमत भी फरमाऊंगा, मेरी रहमत से मायूस नहीं होना। यानी बड़ी उम्मीद अफजा आयत मुबारका है इस रुकू की पहली आयत। फिर उसके बाद आगे अल्लाह ने जो तज़किरा फरमाया है वो ये किया है कि हाँ रहमत मेरी मिलेगी, लेकिन उसके लिए रास्ता तुम्हें ये इख्तियार करना होगा। पीछे अगर गुनाह हो गए हैं कोई मसला नहीं, परेशान नहीं होना। शैतान हो सकता है तुम्हें बहका दे, शैतान तुम्हारे जहन में, दिमाग में ये बात डाल दे कि बस भाई अब तो तुम गुनाहों की दलदल में फंस चुके हो, अब तो तुम बहुत ज्यादा जो है वो अल्लाह से दूर हो चुके हो, अब वापसी का कोई रास्ता नहीं है। शैतान हो सकता है तुम्हें ये बातें करके वरगला दे, लेकिन तुमने परेशान नहीं होना। पिछली सारी की सारी आलूदा जिंदगी, गुनाहों से लुथड़ी हुई जिंदगी लेके एक दफा मेरे दरबार में आ जाओ। मैं ये भी नहीं कहूंगा कि अब याद आया तुम्हें, मैं पिछली बातें कर करके तुम्हें जो है वो परेशान भी नहीं करूंगा, बल्कि सारी की सारी बातें मिलिया मेट करके, सारे के सारे गुनाहों का सत्यानाश करके मैं तुम सबको मुआफ भी फरमा दूंगा, रहमतों का मुस्तहिक भी बना दूंगा। आ जाओ मेरी तरफ। फिर आगे फरमाया जब आ गए हो ना, अब आ जाओ। अब जब आ गए हो तो अगला तुम्हारा रास्ता ये होना चाहिए। वो कौन सा है वो इसमें अल्लाह ने जिक्र फरमाया है। आइए जरा पढ़ते हैं रब्बुल इज़्ज़त किस किस तरह जो है वो हमें जहन्नम से बचाने और जन्नत में ले जाने के लिए हिदायत दे रहे हैं। अल्लाह अकबर। सूरह ज़ुमर है, उसकी आयत नंबर 53 से हमारे सबक का आगाज़ है। छठा रुकू यहाँ से सूरत का शुरू हो रहा है, तीसरा रुकू यहाँ से 24वें पारे का शुरू हो रहा है। मेरे मालिक का ऐलान, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, कुल या इबादियल्लज़ीना अस्रफ़ू अला अनफुसिहिम ला
تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون۔ فرمایا اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، قل، فرما دیجئے، کہہ دیجئے، سنا دیجئے، یا عبادی، میرے ان بندوں کو، اے میرے بندو، اسرفوا علی انفسہم، جو اپنی جانوں پہ ظلم کر بیٹھے ہو، جو زیادتی کر بیٹھے ہو۔ اے میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیں کنہیں؟ میرے ان بندوں کو جو اپنی جانوں پہ ظلم کر بیٹھے، گناہ کر کر کے، نافرمانیاں کر کر کے خود کو پیچھے جو ہے وہ لے جا چکے ہیں۔ لا تقنطوا من رحمت اللہ، اور میں انہیں یہ خوشخبری سنا دیں کہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو۔ اللہ کون ہے؟ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا، اللہ تو وہ ذات ہے جو سارے کے سارے گناہوں کو معاف کر دینے پہ قادر ہے۔ بے شک اللہ تعالی سارے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ انہ هو الغفور الرحیم، وہ تو وہ ذات ہے جو بہت زیادہ معاف کر دینے والی ہے، بہت زیادہ رحمت فرمانے والی ہے۔ خوشخبری سنائی میرے مالک۔ پھر آگے فرمایا میرے ان بندوں کو کہنا کیا ہے؟ رحمت سے مایوس نہ ہو، آ جائیں میرے پاس، آ جائیں، میں معاف کر دوں گا۔ اور پھر کرنا کیا ہے؟ انیبوا الی ربکم، لوٹاؤ اپنے رب کی طرف، پلٹ آؤ اپنے پروردگار کی طرف، واپس آ جاؤ اپنے پالنہار کی طرف، جو تمہارا رازق ہے، رزاق ہے، جو تمہارا خالق ہے، مالک ہے، جو تمہیں رزق دینے والا، تمہارے رزق کا بندوبست، روزی روٹی کا انتظام کرنے والا، جو تمہاری ایک ایک سانس کا مالک ہے، جو تمہارے وجود کے ایک ایک ذرے کا مالک ہے، جس کے حکم کے بغیر ایک پتا بھی حرکت نہیں کرتا، جو رب ہے پالنے والا، صرف تمہیں ہی نہیں، پوری کی پوری دنیا کو، پوری کی پوری کائنات کو، سارے کے سارے جہانوں کو اور سارے جہانوں کی ساری مخلوقات کو پالنے والا۔ انیبوا الی ربکم، اپنے رب کی طرف پلٹ آؤ، لوٹ آؤ، مایوس نہیں ہونا۔ اور واپس آ کے کرنا کیا ہے؟ فرمایا وَأَسْلِمُوا لَهُ وَأَسْلِمُوا لَهُ، اس کی بات ماننی ہے، اس کے فرما بردار بن کے رہنا ہے، مسلم بن کے رہنا ہے، ایسا بن کے رہنا ہے کہ نافرمانی نہ کرنے پاؤ۔ واپس آ جاؤ، پہلی نافرمانیاں اللہ معاف فرما دیں گے، اب خود کو فرما بردار بنا لو۔ من قبل، اس سے پہلے ان یأتیکم العذاب ثم لا تنصرون، اس سے پہلے مان جاؤ کہ تمہارے اوپر عذاب آ جائے گا، پھر مدد نہیں کی جائے گی۔ ابھی موقع ہے، ابھی مالک خود کہتے ہیں کہ آ جاؤ میرے بندوں، میں معاف کروں، ابھی وقت ہے، آ جاؤ، اس سے پہلے کہ کہیں وہ وقت نہ آ جائے جب تمہاری مدد کرنے والا کوئی باقی نہ ہو۔ اور پھر اگلی آیت فرمایا آنا بھی ہے، رجوع بھی کرنا ہے، بات بھی ماننی۔ اسلموا لہ، ہمارے ہاں یہ بھی ایک شیطان کا دھوکہ ہے۔ شیطان جو ہے نا جی کئی طریقوں سے ورگلاتا ہے۔ ہماری ان آیات سے متعلقہ اس کے دو طریقے ہیں۔ ایک
पहले वो मायूस कर देता है, कहता हो तू तो बड़ा गुनाहगार हो गया भाई, तेरे तो पल्ले ही कुछ नहीं रहा, अब किस मुंह से रब के पास जाएगा? ना ना ना, अब तेरी बख्शिश कोई नहीं होनी। चलो ठीक है, बख्शिश तो होनी नहीं, तो ये जो जिंदगी के बाकी सांस हैं वो अपनी मर्जी से गुजार लो, अगले जहान में जो होगा देखा जाएगा। ये एक धोखा है शैतान। उस धोखे का रद्द अल्लाह ने किया है इस पहली आयत में कि ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, जितने मर्जी डूबे हुए हो मायूस नहीं होना अल्लाह की रहमत के से, जब भी आओगे मैं माफ कर दूंगा। उस धोखे का रद्द अल्लाह ने कर दिया यहाँ। दूसरा धोखा फिर शैतान देता है, कहते हैं हाँ देखो ना भाई अल्लाह तो बड़ा गफूर रहीम है, अल्लाह ने माफ कर देना बस ठीक है। क्या ऐसे ही मौलवी लगे रहते हैं जी, नमाजें पढ़ो, ज़कातें दो, रोजे रखो, ये काम करो, वो नहीं, कोई बात नहीं, अल्लाह बड़ा गफूर रहीम है, माफ कर देगा, तू अपनी मर्जी कर, इंजॉय कर, ये जहां मिठा हो पंजाबी ए जहां मिठा अगला किस डिठा, ठीक है तू मर्जी कर, कोई बात नहीं, अल्लाह माफ कर दे। उसका रद्द फिर अल्लाह ने इन अगली आयात में किया, और मैं गफूर रहीम में बड़ा हूं, माफ कर दूंगा, लेकिन जब मेरे पास आ जाओगे ना फिर करना तुम्हें ये पड़ेगा अस्लिमू लह, अल्लाह की बात माननी पड़ेगी, तस्लीम, अस्लिम तस्लीम, तस्लीम करना पड़ेगा, फर्मा बरदारी करनी पड़ेगी। पहले भी कई दफा जिक्र हुआ है, मुस्लिम जो लफ्ज है इसका मतलब ही ये है, मुस्लिम अरबी जुबान में एक ऐसे ऊंट को भी कहते हैं कि जो बेमहार नहीं होता, जैसे शुतर बेमहार कहते हैं ना, वो मुस्लिम नहीं होता, और जो मुस्लिम होता है वो शुतर बेमहार नहीं होता। मुस्लिम वो होता है जिसके नाक में नकेल पड़ी हो, मालिक जहां बिठाए वहां बैठे, जहां उठाए वहां उठे, जहां चलाए वहां चले, जहां रोके वहां रुक जाए, उसको कहते हैं मुस्लिम। अल्लाह फरमाते हैं कि मैं भाई बड़ा गफूर रहीम हूं, सारे ही माफ कर दूंगा, पूछूंगा भी नहीं, कहूंगा भी नहीं, बल्कि तेरी नीयत अगर मुझे पसंद आ गई तो युबद्दिलुल्लाहु सय्यिआतिहिम हसनात, तेरी बुराइयों के पहाड़ों को नेकियों के पहाड़ों में तब्दील भी कर दूंगा, लेकिन फिर आगे तुझे भी कुछ करना पड़ेगा, और वो क्या है? अस्लिम, फिर तुझे मुस्लिम बनना पड़ेगा, फिर मेरा बन के रहना होगा, फिर मेरी बात माननी होगी, जहां मैं कहूं वहां जाना है, जहां से रोकूं वहां से रुकना है। अस्लिमू लहू, इससे पहले पहले कि अजाब आ जाए। और अगली आयत में फरमाया कि वो जो असली मुंह होना है तुमने, वो जो मुस्लिम होना है, वो जो फरमा बरदार होना है, वो किस तरह होना है, किस कायदे कुलिये के तहत होना है, कौन सा निसाब है तुम्हारे पास, अल्लाह ने अगली आयत में उसका तज़किरा किया। फरमाया वत्तबिऊ अहसन मा उन्ज़िला इलैकुम मिर रब्बिकुम मिन क़ब्ल अन यअतियकुमुल अज़ाबु बग़्तह व अंतुम ला तशऊरून। फरमाया मुस्लिम होना है, लेकिन पैरवी उसकी करनी है जो मालिक ने नाज़िल फरमाया, बात माननी है, नेकी करनी है, फरमा बरदारी करनी है, लेकिन अपनी मर्जी से नहीं। ये नहीं कि जो तुझे नेकी लगे वो नेकी नहीं, जो मैं कहूं नेकी है वो नेकी होगी। मालिक फरमा रहे, अल्लाह फरमाते मेरे बंदे अस्लिमू लहू, फरमा बरदार उसके होना है, नेकी वो करनी है जो मालिक ने नाजिल की है, नेकी वो करनी है जो नबी रहमत अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाई है। अपनी मर्जी की नेकी करोगे तो वो नेकी हो सकती, वो नेकी नहीं होगी। अल्लाह अकबर कबीरा। वत्तबिऊ अहसन मा उन्ज़िला इलैकुम मिर रब्बिकुम, पैरवी करनी। यहां अहसन जो लफ्ज है ना, इसको दोनों तरफ ही इसकी इजाफत की जाती है। अगर इसकी पीछे इजाफत करें वत्तबिऊ के साथ, वत्तबिऊ अहसन, पैरवी करनी है अहसन तरीके से, अहसन अंदाज से, बड़े ही अच्छे तरीके से, बड़े ही उम्दा तरीके से, बेहतरीन तरीके से पैरवी करनी है, इत्तिबा करनी है, बात माननी है। और अगर इसकी आगे इजाफत करें अहसन मा उन्ज़िला इलैकुम मिर रब्बिकुम, तो फिर इसका मतलब है कि तुमने पैरवी करनी है उस अहसन बात की जो तुम्हारे रब ने तुम्हारी तरफ नाजिल की है। और वो क्या है जी? वो अल्लाह का कुरान है, वो नबी रहमत अलैहिस्सलाम के फरामीन है। कुरान भी मुनज़्ज़िल मिन अल्लाह है, हदीस भी मुनज़्ज़िल मिन अल्लाह है। कुरान
یہ بھی اللہ نے اتارا ہے، حدیث بھی اللہ کے حکم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر وہ بات ہمیں کہی ہے جس کو حدیث کہتے ہیں، وہ بھی اللہ کے حکم سے ہی فرمائی گئی ہے۔ تو فرمایا کہ پیروی کرنی ہے اس احسن بات کی، بات ماننی ہے بہترین طریقے سے، بہترین بات کی، کتاب خدا کی، من قبل، اس سے پہلے ان یأتیکم العذاب بغتہ، کہ کہیں عذاب اچانک نہ آ جائے، ایسا نہ ہو اچانک عذاب آ جائے اور سارے رگڑے جاؤ، وانتم لا تشعرون، تمہیں شعور بھی نہ ہو، پتہ بھی نہ چلے۔ اور میں مالک قادر ہے نا اس بات پہ، کیا معلوم کب کیا ہو جائے۔ جب زلزلہ آیا تھا 2005 والا، بتا کے آیا تھا؟ کیا ہمیں پہلے علم تھا کہ ابھی زلزلہ آنے والا ہے؟ ہم جو ہے اس کا سرد معاف کر لیں، جدید ٹیکنالوجی ہے، ہر چیز ہے، لیکن بڑے بڑے ترقی یافتہ ممالک جو ہے وہ رگڑے جاتے ہیں، پکڑ میں آ جاتے ہیں اللہ کے عذاب کی۔ جب اللہ چاہتے ہیں ہلا کے رکھ دیتے ہیں، جب اللہ چاہتے ہیں دبا کے رکھ دیتے ہیں، جب چاہتے ہیں اڑا کے رکھ دیتے ہیں۔ اللہ کی مرضی ہے نا، ہوا کو بھیجے یا زمین کو ہی حکم دے دے پکڑ لے ان کو، جھکڑ لے ان کو، کوئی ٹیکنالوجی کام نہیں آتی۔ اور میں اس سے پہلے باز آ جاؤ اور اس کی پیروی کر لو۔ اس کی کیا مطلب؟ یہ وہ نصاب ہے، یہ وہ کتاب ہے کہ جس کی پیروی کر کے، جس کے پیچھے چل کے اللہ کے عذاب سے بچا جا سکتا ہے۔ اگلی بات فرمایا اب ایسا نہ ہو کہ عذاب آ جائے تو پھر تم مختلف قسم کی باتیں کرو۔ باتیں کیا ہوتی ہیں ان کا بھی اللہ نے یہاں تذکرہ فرمایا ہے اسی رکوع کے اندر۔ جب عذاب آ جاتا ہے نا، پھر فرمایا میرے بندے ایسی ایسی باتیں کرتے ہیں، کیا؟ ان تقول نفس یا حسرت علی ما فرطت فی جنب اللہ وان كنت لمن الساخرین، او تقول لو ان اللہ هدانی لكنت من المتقین، او تقول حين ترى العذاب لو ان لي كرة فاكون من المحسنین۔ تین باتوں کا اللہ نے تذکرہ فرمایا۔ فرمایا ایسا نہ ہو عذاب آ جائے، پھر عذاب آنے کے بعد تمہیں ہوش آئے، پھر تم سوچو اوہ افسوس، میں اللہ کے حقوق کو پامال کرتا رہا، میں اللہ کے احکامات کا مذاق اڑاتا رہا، کاش میں ایسے نہ کرتا، اللہ کے حقوق کی تلفی، حق تلفی نہ کرتا، مالک کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراتا، اللہ کے احکامات کو پامال نہ کرتا، اللہ کے احکامات کا مذاق نہ اڑاتا، کتاب و سنت کی باتوں کو مذاق بنا بنا کے ہواؤں میں نہ اڑا دیتا، میں ان لوگوں کے ساتھ نہ بیٹھتا۔ فرمایا یہ باتیں عذاب آ جانے کے بعد ان کا کوئی فائدہ نہیں ہے، جب عذاب آ گیا پھر کوئی فائدہ نہیں ہے۔ یہ سوچنا ہے تو عذاب آنے سے پہلے سوچو، قبر میں جا کے جب پکڑے گئے تو پھر وہاں کہیں کاش میں ایسے کر لیتا ہو افسوس، میں تو جو ہے وہ یا حسرتا، ہائے افسوس، علی ما فرطت فی جنب اللہ، اللہ کے حق ہی مارتا رہا ہوں، اوہو بڑا افسوس ہوا۔ پر میں اس وقت افسوس کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ جیسے کئی دفعہ پہلے بھی شاید بات ہوئی ہے، ہمارے استاد محترم کہا کرتے تھے دنیا کے اندر اللہ کے ڈر سے بہایا ہوا مکھی کے سر جتنا آنسو جو ہے جہنم کے انگاروں کو بجھا دینے کے لیے کافی ہے، انسان کے لیے، اس بندے کے لیے جو بندہ اللہ کے ڈر سے روتا ہے، مکھی کے سر جتنا آنسو آنکھوں سے نکل آئے، اللہ اس کے لیے جہنم کو ٹھنڈی کرنے پہ قادر ہے۔ لیکن مرنے کے بعد فرمایا کہ رو رو کے سمندر بھی بہا دیں گے تو وہاں جہنم کا ایک انگارہ بھی ٹھنڈا نہیں ہوگا۔ حدیث میں بھی وضاحت موجود ہے، قرآن میں بھی موجود ہے، روئیں گے روئیں گے روئیں گے، پھر روئیں گے، رو رو کے آنسو خشک ہو جائیں گے، خون نکلنا شروع ہو جائے گا، پھر روئیں گے، خون بھی ختم ہو جائے گا، پھر روئیں گے، آنکھیں بھی ختم ہو جائیں گی، مٹ جائیں گی، اللہ پھر سے آنکھیں دیں گے، پھر روئیں گے، روتے ہی جائیں گے، جہنم کا عذاب ٹھنڈا نہیں ہوگا۔ اللہ مجھے اور آپ کو محفوظ فرما دے اس عذاب سے۔ تو فرمایا اگر اس سے بچنا ہے تو پہلے یہ کام کرو،
अजाब के आने से पहले पहले ये काम करो। क्या? अल्लाह अकबर कबीरा, अस्लिमू ला, मान लो, वत्तबिऊ अहसन मा उनज़िला इलैकुम मिर रब्बिकुम, और पैरवी करो उसकी जो अल्लाह ने अहसन कलाम नाजिल फरमाया तुम्हारी तरफ, उसकी पैरवी कर लो। वहां फिर ये नहीं कहना कि ओह बड़ा अफसोस हुआ मैं अल्लाह के हक मारता रहा। भाई अल्लाह का हक मार के अल्लाह को क्या नुकसान पहुंचा देना? अल्लाह का कोई नुकसान नहीं, अपने नुकसान है। व इन कुन्तु लमिन साखिरीन, और मैं मजाक उड़ाता रहा। और अगली बात फरमाया औ तक़ूल लौ अन्नल्लाह हदानी लकुन्तु मिनल मुत्तक़ीन। बाज जो है वो अल्लाह पे झूठ बांधना शुरू कर देते, और मैं ऐसा न अज़ाब आ जाए तो फिर कहो ओहो अल्लाह हमें हिदायत दे देता ना तो फिर हम मुत्तकी बन के रहते। अल्लाह हमें हिदायत देता तो फिर हम तकवा इख्तियार करते, फिर हम उसकी नाफरमानियों से बचते, फिर हम भी अल्लाह के अजाब से बच जाते। फिर हमें तीसरी बात औ तक़ूल हीन तरल अज़ाब लौ अन्न ली कर्रह फअकून मिनल मुहसिनीन। या फिर फरमाया अजाब सामने आ जाए तो तुम कहो एक दफा मुझे वापस भेज दे फिर मैं नेक बन के रहूंगा। और मैं अल्लाह फरमाते हैं ये कोई भी बात चलेगी नहीं चलेगी, जब पकड़े गए तो फिर पकड़े गए। अल्लाह फरमाते अगली आयत में अल्लाह ने इन सारी बातों का रद्द किया है। एक कहता हुए मैं अल्लाह के हक मारता रहा मुझे पता ही नहीं चला, बताने वाला ही कोई नहीं आया। दूसरा कहता है अल्लाह मुझे हिदायत दे देता तो मैं भी मुत्तकी बन जाता, अल्लाह ने मुझे हिदायत ही नहीं दी। तीसरा कहता है मुझे वापस भेज दे तो मैं नेक बन जाऊंगा, मेरे पास वक्त ही नहीं, मुझे वक्त ही नहीं मिला नेक बनने का, नेकी करने का। अल्लाह ने इन तीनों का जवाब दिया। क्या? फरमाया बला क़द जाअतक आयाती फकज़्ज़बत बिहा वस्तकबरत वकुन्त मिनल काफिरीन। फरमाया क्यों नहीं, तुम्हारे पास वक़्त भी था, तुम्हें मौका भी दिया गया, तुम्हें जनाब डराया भी गया, तुम्हें खुशखबरियां भी सुनाई गई, तुम्हें सिखाया भी गया, तुम्हें पढ़ाया भी गया। क़द जाअतक आयाती, तुम्हारे पास मेरी आयात आई, मेरी आयात तुम्हें पढ़ पढ़ के सुनाई गई। फकज़्ज़बता, तुमने उन आयात को झुटला दिया, एक कान से सुन के दूसरे से निकाल दिया। मेरी आयात तुम्हें सुनाई गई, तुमने तस्लीम न किया। वस्तकबरता, और तुमने तकब्बुर किया, मेरे अहकामात न माने, मनमानी करते रहे, मनचाही करते रहे, अपने नफ्स की पैरवी करते रहे। वकुन्त मिनल काफिरीन, और इनकार करने वालों में होते रहे, कुफ्फार के साथ होते रहे, काफिरों जैसी हरकतें करते रहे, काफिर बन के रहते रहे, मेरे अहकामात का इनकार करते रहे, मेरे अहकामात को पामाल करते रहे, और मेरे हुक्म पे अमल करने में तकब्बुर करते रहे, और मेरे हुक्म को झुटलाते रहे। फरमाया काम तो तुमने खुद ऐसे किए, मालिक पे इल्जाम क्यों देते? अल्लाह ने मौका भी दिया, अल्लाह ने हिदायत भी दी, अल्लाह ने आयात भी नाजिल फरमाई, सारे के सारे इंतजामात किए, मुजरिम तुम खुद हो। अल्लाह पे इल्जाम लगाने वाली बात कोई नहीं है। व यौमल क़ियामा तरल्लज़ीन कज़बू अलल्लाहि वुजूहुहुम मुस्वद्दा अलैसा फ़ी जहन्नम मस्वल लिलमुतकब्बिरीन। और मैं क़यामत के दिन सारे खाते खुल के सामने आ जाएंगे। फिर जो मुजरिम होंगे, जो नहीं मानते ना, चेहरे उनके स्याह हो जाएंगे, मुस्वद्दा, चेहरे स्याह हो जाएंगे, और अल्लाह कहेंगे अलैसा फ़ी जहन्नम मस्वल लिलमुतकब्बिरीन, मेरे हुक्मों से एराज करने वालों, बातें ना मानने वालों, तकब्बुर करने वालों, ये तुम्हारा ठिकाना जहन्नम ठीक नहीं है। तंज़ है ना, तंज़िया अंदाज, जलील किया जाएगा, जलील किया जाएगा। क्यों भाई? तुम्हारा ठिकाना ये जहन्नम जो है ये ठीक नहीं है, यही ठीक है, जहन्नम में फेंक दिया जाएगा जो मालिक के हुक्म से एराज करना। तकब्बुर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बतरल हक़, हक से आंखें चुराना, हक बात को छुपाना, हक बात से पीछे हट जाना, ये तकब्बुर है।
और लोगों को हकीर जानना। और फरमाया मेरे मालिक ने वयुनज्जिल्लाहुल्लज़ीना तक़ौ बिमफ़ाज़तिहिम, और जो लोग तकवा इख्तियार करेंगे, परहेजगारी इख्तियार करेंगे, अल्लाह उनको नजात दे देंगे, अल्लाह उनको नजात दे देंगे कामयाबी के साथ। ला यमस्सुहुमुस्सू, उन्हें कोई बुराई छुएगी भी नहीं क़यामत के दिन, कोई अजाब, कोई तकलीफ, कोई दुख, कोई दर्द उन्हें छुएगा भी नहीं, उनके करीब भी नहीं आएगा। वला हुम यहज़नून, और वो गमगीन भी नहीं होंगे। अल्लाहु खालिकु कुल्लि शैइन, अल्लाह हर चीज का खालिक है। वहुवा अला कुल्लि शैइन वकील, वही हर चीज का कारसाज है, वही काम बनाने वाला है। लहू मकालिदुस समावाति वल अर्द, उसी के पास आसमानों और जमीनों की चाबियां हैं। वल्लज़ीना कफरू बिआयाति रब्बिहिम, और जो अल्लाह की आयात का इनकार करते हैं, उलाइका हुमुल खासिरून, यही खसारे वाले हैं, यही घाटे वाले हैं। कुल अफ़ग़ैरल्लाहि तअमुरूनी अअबुदु अय्युहल जाहिलून, ऐ मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें कह दें, अरे जाहिलो, मुझे अल्लाह के अलावा औरों की इबादत का दर्स देते हो, मुझे अल्लाह के अलावा औरों के सामने झुकने का कहते हो। वलक़द ऊहिया इलैका व इलल्लज़ीना मिन क़ब्लिका, आपकी तरफ भी यही वही की गई है, आपसे पहलों की तरफ भी यही वही की गई। लइन अशरकता लयहबतन्न अमलुका वलतकूनन्न मिनल खासिरीन, है मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर आपने भी शिरक किया, आपके भी आमाल जाया कर दिए जाएंगे, खसारा पाने वालों में से हो जाएंगे। बलिल्लाह फअबुद व कुम मिनश शाकिरीन, बल्कि अल्लाह ही है, उसी की इबादत कीजिए और शुक्रगुजार बन के रहिए। अल्लाह मुझे और आपको अपने शुक्रगुजार बंदों में शामिल फरमा दे। अल्लाह खालिसतन अल्लाह ही की इबादत करने की तौफीक नसीब फरमा दे। अल्लाह करीम शिरक की गलाजत से महफूज फरमा दे। मैंने अर्ज़ किया था, आखिरी बातें हमारी भाई भी माशाअल्लाह आ रहे हैं, मायूस नहीं करना इन्हें भी, अल्लाह ताला अपनी रहमत फरमाए, फजल करे। ये साउंड भी नया लगाया गया अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला जिस भाई ने यह ताउन किया है, हमारे जैद भाई हैं, नज़र तो नहीं आ रहे, अल्लाह ताला उन्हें अपनी रहमतों में रखे और उनका यह अमल कबूल फरमा ले। रब्बुल इज़्ज़त उनके माल जान इज़्ज़त ईमान में बरकतें इनायत फरमा दे। इसी तरह वो बैटरियों वाला सिलसिला भी। और बड़ी बात जो है मेरे जहन में आ रही थी, मुझे अब्दुल वहीद भाई ने तो नहीं कहा या इंतज़ामिया ने भी ये, लेकिन आज मैं आ रहा था तो ये ऊपर वाला जो हाल है ना, ये बरामदा जो है उसका वो फर्श मेरे ख्याल में वो अभी कच्चा है, मतलब कच्चे से मुराद के अभी उधर वो रोड़ी वगैरह ही डाली हुई है, वहाँ अभी नमाज नहीं पढ़ी जा सकती। तो रमज़ान का महीना जो है वो करीब आ रहा है, तो मैं सोच रहा था कि अगर ऐसा कोई मामला हो जाए, कोई दोस्त ऐसा जो है वो खड़ा हो जाए, कोई दोस्त जो है वो बाद में इंतज़ामिया से रब्ता कर ले, ये मामला भी क्लियर हो जाए ना, ताकि रमज़ान के अंदर आप जानते हैं कि बहुत सारे दोस्त अहबाब हमारे मेहमान होते हैं बेचारे, जो शैतान कैद होता है तो उससे जान छुड़ा के आए होते हैं। तो ऐसे लोगों को जो है वो प्रोटोकॉल देना चाहिए, हम उन्हें अपने सर पर बिठाएंगे इंशाअल्लाह, ऊपर वाला हाल उनके लिए तैयार करना चाहिए। तो दोस्त अहबाब जो हैं इस सिलसिले पर भी थोड़ा सा गौर करें, और जो मस्जिद के दीगर मामलात हैं उन पे भी। बात आखिरी जो मैं करने लगा हूं, अल्लाह ने यहां आखिरी आयत में फरमाया कि मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, शिरक अगर आपने भी किया ना तो अमल सारे जाया कर दो। क्या ख्याल है, आका ने शिरक करना था? क्यों जी, आका ने कुछ शिरक करना था? मुमकिन ही नहीं था। लेकिन नबी रहमत अलैहिस्सलाम को खिताब करके क्यों कहा गया? ताकि उम्मत को पता चल जाए कि शिरक इतनी बड़ी गंदगी है, इतनी बड़ी गलाजत है कि जिसके होते हुए कोई भी नेकी बाकी रहती नहीं रहती। और ये शाबान के हवाले से बहुत सारी रिवायात हैं, बहुत सारी हदीस हैं जो खास तौर पे 15 शाबान की फजीलत में जिक्र की जाती हैं। उनमें से सिर्फ एक हदीस ऐसी है कि जिसके बारे में बाज़ मुहद्दिसीन उसको हसन करार देते हैं, बाज़ मुहद्दिसीन, बहुत सारे मुहद्दिसीन उसे भी ज़ईफ़ करार देते हैं। बाकी जितनी भी रिवायात हैं, मैंने पिछले जुमे भी कहा था कि मेरे इल्म के मुताबिक, इल्म क्या है, मैं तो खुद जो है वो तालिब इल्म हूँ, मतलब जो मैंने असातिज़ा से पढ़ा सीखा या किताबों में पढ़ा है, मुझे जो मिला वो यही है कि करीबन सारी ही रिवायात जो 15 शाबान की, एक है शाबान की फजीलत, एक है 15 शाबान की, इस हवाले से सारी ही ज़ईफ़ करार दी गई है मुहद्दिसीन के नज़दीक जिन्होंने हदीसों को जमा किया है।
آپ اس کی تحقیق کر سکتے ہیں، میں فتویٰ نہیں دے رہا، اور نہ ہی میں کوئی یہ کہہ رہا ہوں کہ میری بات حرف آخر ہے، گنجائش موجود ہوتی ہے، آپ علماء سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ایک روایت جو ہے اس کے بارے میں بعض محدثین نے، جن میں علامہ البانی رحمہ اللہ، ناصر الدین البانی رحمہ اللہ وہ بھی شامل ہیں، انہوں نے اس روایت کو حسن قرار دیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ روایت اپنے دوسرے طرق کے ساتھ، دوسری سندوں کے ساتھ یہ حسن درجے کو پہنچتی ہے۔ اس روایت میں جو الفاظ ہیں نا وہ یہ ہیں کہ 15 شعبان کی رات اللہ کریم جو ہے وہ اپنے بندوں کی طرف دیکھتے ہیں، اور سوائے مشرک کے، کس کے؟ مشرک کے اور دوسرے بھائیوں سے بغض رکھنے والے کے، ان 2 بندوں کے علاوہ اللہ باقی سب کو معاف فرما دیتے ہیں۔ اب اس میں یہ شرط لگا دی گئی، یہ وہ روایت ہے کہ جس کو بعض محدثین حسن کہتے ہیں۔ اس میں وہ کہتے ہیں کہ اس کی فضیلت تو ہے کہ اس میں جو ہے وہ معافی مل جاتی ہے، معافی پہ ہم کسی کو بھی اعتراض نہیں ہے، لیکن اس کو منانا یا اس کو گزارنے کا طریقہ کار وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں۔ وہ علامہ البانی بھی کہتے ہیں کہ اس رات کی یہ جو لوگ بھی باتیں کرتے ہیں نا کہ 1000 نفل اور 1400 نفل اور روزے کی فضیلتیں جو بیان کرتے ہیں کہ جناب 60 روزوں کا ثواب اور پتہ نہیں کتنے روزوں کا، یہ کہتے ہیں کہ یہ معاملات نہیں ہے، اور وہ کہ سارے فیصلے اس رات ہوتے ہیں وہ بھی لیلۃ القدر کی بات ہے، وہ اس کی بات نہیں ہے۔ بہرحال مشرک کی بخشش نہیں ہوگی اور بغض رکھنے والے کی بخشش نہیں ہوگی۔ میرے بھائیوں یہاں سے بھی ثابت ہو رہا ہے اس رات بھی اگر معافی ملنی ہے تو موحد کو ملنی ہے، اور بے نماز بھی مشرک ہے، یہ بھی یاد رکھیں۔ ہم اس بات پہ نا جو وہ تڑ ہیں کہ جناب ہم شرک نہیں کرتے۔ اقیموا الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین، نماز قائم کرو، مشرک نہ بنو۔ بہت سارے مفسرین نے یہاں سے مراد یہ لیا ہے کہ بے نماز کو بھی مشرک قرار دیا گیا۔ بین العبد و بین الشرک، ایک حدیث میں کفر کے الفاظ ہے، ایک میں شرک کے الفاظ ہیں۔ تو بہرحال فرمایا کہ اس رات میں ان کی بخشش نہیں ہوتی۔ شعبان کے حوالے سے 1-2 باتیں جو مزید، ماہ شعبان کی فضیلت ثابت ہے، میں صرف شارٹ کٹ کروں گا کیونکہ صرف 2 منٹ ہے میرے پاس۔ ماہ شعبان کی فضیلت یہ ثابت ہے، ٹھیک ہے جی، اگر کوئی تحقیق کرنا چاہے بعد میں ہو سکتی ہے۔ صحیح حدیث میں ہے کہ شعبان کا مہینہ بڑی فضیلت والا ہے۔ 15 شعبان کا روزہ مختص کر کے، متعین کر کے رکھنا کہ 15 ہی کا رکھنا ہے اور اس کی یہ فضیلت ہے، یہ حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ پورے شعبان کے روزے، شعبان کے اندر کثرت سے روزے، یہ ثابت ہے۔ اس کثرت میں کوئی 15 کا بھی رکھ لے تو کوئی حرج نہیں ہے۔ اور 15 شعبان کی رات کا قیام تعین کے ساتھ یہ ثابت نہیں ہے، ہاں روٹین میں جو ہے وہ کرتا ہے کوئی حرج نہیں ہے۔ اور بعض دوست کہتے ہیں جی لو جی اگر کوئی 15 کا کر لیتا ہے یہ روزہ، حرج کیا ہے؟ حرج یہ ہے کہ عبادات کے اندر اصل جو ہے وہ ممانعت ہے، عبادت میں اصل حرمت ہے، یعنی اپنی مرضی کی عبادت آپ نہیں کر سکتے، عبادت وہی کریں گے جو اللہ نے حکم دیا، ٹھیک ہے جی، اپنی مرضی کی عبادت نہیں ہوگی۔ بہرحال آگے چلیے، شب برات کا جو تصور ہے یہ حدیث میں ثابت، شب برات کا لفظ ہی نہیں ہے، شب فارسی کا لفظ ہے، برات عربی کا لفظ ہے، تو یہ لفظ ہی نہیں ہے۔ بہرحال اس رات اللہ معاف کر دیتے ہیں، یہ میں نے حدیث ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہے۔ اس کے بعد نصف شعبان کی رات قبرستان کی زیارتوں کے لیے جانا، یہ بھی حدیث سے ثابت نہیں ہے، خاص طور پہ مرد اور عورت کا اختلاط جو ہے وہ ثابت نہیں ہے۔ شعبان میں آتش بازی کرنا، ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، فضول خرچی ہے، شیطان کے بھائی ہیں وہ سارے جو آتش بازی کرتے ہیں شعبان کے اندر۔ اپنے بچوں کو منع کیجئے، اور جو دکاندار آتش بازی کا سامان لے کے آتے ہیں ان کا بائیکاٹ کیجئے، انہیں سمجھائیے، ہمارے بھائی ہیں، انہیں سمجھائیے کہ کیوں یہ تماشے لگاتے ہو۔ اور روحوں کی آمد جو اس رات کہتے ہیں جو روحوں کی آمد ہوتی ہے، مخصوص پکوان، یہ بڑی جہالتیں ابھی تک پائی جاتی ہیں، یہ بڑا پڑھا لکھا دور ہے نا۔ ابھی پچھلے دنوں کو بندہ بات کر رہا تھا، اور جی روحوں کی آمد ہوتی ہے، جو بندے ہمارے بہت ہو جاتے ہیں نا، 15 شعبان کو آتے ہیں، اگر ہم ان کے لیے خاص کھانے نہ پکائیں تو وہ دیواریں چاٹ چاٹ کے چلے جاتے ہیں، استغفر اللہ معاذ اللہ، یہ پڑھے لکھے دور کی بات ہے۔ تو خیر اس کے علاوہ جو ہے وہ آخری بات یہی ہے کہ اس رات جو اللہ نظر فرماتے ہیں مشرک اور بغض رکھنے والا، ان کے علاوہ اللہ مغفرت فرما دیتے ہیں۔ اللہ ہم سب کو بھی ان میں شامل کرے۔